अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप लोग सारे कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई हैरो आफियत से होंगे और मैं अल्लाह से दुआ गो हूं कि अल्लाह ताला साहब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और खुशो खुरम रखे। दोस्तों, मेरी आज की वीडियो अक़ीदा ख़त्म नबूवत और फ़ितना कादियानियत के मुतालिक है। मैं आपको इंशाअल्लाह मुख्तसर से टाइम में इस फ़ितना कादियानियत के मुतालिक मुकम्मल आगाही दूंगा और मुझे पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह मैं 6 से 7 मिनट की वीडियो में आपको इनके मुतालिक मुकम्मल आगाही दूंगा। आप लोग जानते हैं कि इस फ़ितने ने किस तरह सर उठाया हुआ है और किस तरह हमारे मुसलमानों को इसमें ये फ़ितना जो है रोज़ बरोज़ खाया जा रहा है। तो दोस्तों, मैं इस फ़ितने के मुतालिक आपको आगाही देता चलूँ। अगर आप इस फ़ितना कादियानियत के मुतालिक मुकम्मल आगाही जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और इंशाअल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि 6 से 7 मिनट में आपको इसके बारे में मैं मुकम्मल आगाही दूंगा। दोस्तों, अक़ीदा ख़त्म नबूवत इस्लाम के ज़रूरी और बुनियादी अक़ाइद में से है, जिसका मतलब है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सबसे आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नया नबी नहीं आ सकता, ना नई शरीयत वाला, ना आपकी शरीयत पर। जो शख्स ये समझे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नया नबी आया है या आ सकता है, वो काफिर है और ऐसा अक़ीदा रखने वाले शख्स को मुसलमान समझना या इसके काफिर होने में शक करना भी कुफ्र है। ख़त्म नबूवत और कुरान करीम अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, लेकिन अल्लाह ताला के रसूल और आखिरी नबी हैं और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है। अल-अहज़ाब 40 में ये आयत मज़कूर है। इस कुरान पाक की कम व बेश 98 आयात में वजाहत के साथ या इशारे के तौर पर भी ख़त्म नबूवत का ज़िक्र मौजूद है। ख़त्म नबूवत की मैं आपको और एक हदीस बयान करता हूँ। 200 से ज़्यादा वैसे अहादीस मुबारका से अक़ीदा ख़त्म नबूवत की तायद होती है। एक हदीस है जिसमें मसलन सैयदना सोबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में 30 दज्जाल बड़े झूठे होंगे, हर एक खुद को नबी कहेगा, हालांकि मैं आखिरी नबी हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं। तिरमिज़ी 22-19 में ये हदीस मरकूज़ है। खुद को नबी कहने वाले तारीख़ में 20 से ज़्यादा ऐसे दज्जालों का ज़िक्र मिलता है जिन्होंने ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खुद को नबी कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिर हयात मुबारका में यमन के अंदर असवद अंसी नामी एक शख्स ने खुद को नबी कहा। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश के मुताबिक सैयदना फ़िरोज़ दिलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे कत्ल कर दिया। अगली सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शरीफ में गैब की खबर देते हुए सहाबा कराम को बताया कि असवद को कत्ल कर दिया गया है। नीज़ सैयदना फ़िरोज़ को कामयाबी की खुशखबरी दी। कंजुल अमाल 374-73 37 47 3 374-73 में भी ये हदीस मज़कूर है। इसी तरह दुर रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में यमामा के अंदर मुसैलमा कज़्ज़ाब ने नबी होने का झूठा दावा किया। सैयदना सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खलीफा बनने के बाद इसके खिलाफ जहाद किया, जिसमें 1200 सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम शहीद हुए, जिनमें 700 हफ़ाज़े कराम सहाबा भी शामिल थे और मुसैलमा दज्जाल के साथ साथ उसे मानने वाले तकरीबन 30,000 अफराद कत्ल किए गए। दौरे रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद यह सिलसिला चलता रहा। 20 के करीब दज्जालों को मुसलमान हुक्मरानों ने कत्ल कराया। इन तमाम दज्जालों में सबसे ज़्यादा ख़तरनाक फितना मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी का है, जिसके मानने वालों को कादियानी मरज़ई कहा जाता है। ये लोग खुद को अहमदी कहलाते हैं। मैं आपको अभी इनके बारे में थोड़ी सी मुख्तसर सा तारीफ़ करवाता चलूँ। कादियानी मज़हब का बानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद 1839 में मौजूदा भारतीय पंजाब के गांव कादियान में पैदा हुआ। मामूली दीनी तालीम हासिल की, फिर ये 4 साल तक डिप्टी कमिश्नर सियालकोट की एक कचहरी में मुलाजिम रहा। अंग्रेज़ हुकूमत ने चूँकि मुसलमानों को दीन से दूर करने के लिए इसे तैयार किया था और इसने बड़े बड़े झूठ बोले। पहले कहा कि इसे इल्हाम होता है, इल्हाम होता है मतलब कि अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम आते हैं इसे। फिर कहा कि वो मसीह है, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे आने की ही खुशखबरी दी थी।
پھر 1901 میں خود کو نبی کہنا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی بے شمار گستاخیاں کی اور مسلمانوں کو غلیظ گالیاں دیں۔ بالآخر 1908 میں یہ واصل جہنم ہوا، یہ بدبخت واصل جہنم ہو گیا۔ قادیانی اور آئین پاکستان کے بارے میں آپ کو پتہ ہے، دستور پاکستان کے مطابق قادیانی کافر ہیں۔ انہیں اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ خود کو مسلمان کہلائیں یا اپنے جھوٹے مذہب کے لیے اسلامی شاعر کے نام استعمال کریں یا اپنے مذہب کی تبلیغ و تشہیر کریں یا اپنے نام مسلمانوں کے ناموں جیسے رکھیں۔ نیز قانونی طور پر وہ ملک کے صدر یا قانون ساز اسمبلی یعنی پارلیمنٹ کے رکن بھی نہیں بن سکتے۔ اس طرح دنیا بھر کے دیگر اسلامی ممالک میں بھی قادیانیوں پر مکمل پابندی ہے۔ پچھلے دنوں آپ کو پتہ ہے کہ قادیانیوں کی سازشیں جو ہو رہی تھی، بلکہ یہ پیچھے بھی چل رہا تھا کہ انہیں آئین میں دے دیا گیا ہے کہ اب وہ اس کے بعد یہ ہے کہ وہ آئینی حق رکھتے ہیں اور وہ اپنا جو ہے یعنی اب وہ انتخابات میں بھی حصہ لے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس شر سے ہم کم از کم بچ گئے ہیں اور اس شر سے محفوظ ہیں، اور دعا گو ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تا قیامت تک ایسے شر سے محفوظ رکھیں۔ آپ کو پتہ ہے آئینی پابندیوں کے باوجود مسلم حکومتوں کی سستی کے سبب قادیانی دنیا بھر میں اپنا پیغام پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مختلف زبانوں میں قادیانی ٹی وی چینلز لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ وہ علاج کا جانسا دے کر بہت سے مسلمانوں کو مرتد کر لیتے ہیں۔ یونیورسٹیز، کالجز اور اسکولز میں بھی ان کی سرگرمیاں جاری ہیں اور کئی اہم حکومتی عہدوں پر بھی یہ مسلط ہیں، بلکہ وہ تیزی سے بین الاقوامی سطح پر بھی سازشیں کر رہے ہیں کہ ان پر عائد پابندیاں ختم کر دی جائیں۔ دوستو، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قادیانی، اسلام اور پاکستان کے جو غدار ہیں ان کے خلاف کوششیں کریں۔ ہمارا مذہبی اور قومی فریضہ ہے، ہم پر لازم ہے کہ ہم سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع سے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عام کریں، نیز اپنے بچوں، دوستوں، دیگر تمام متعلقہ افراد کو عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت سے آگاہ کریں۔ قانون ناموس رسالت 295C یعنی یہ امتناع قادیانیت آرڈیننس ہے اور دیگر اسلامی اور ملکی مفادات کے خلاف قانونی سازشوں کو بے نقاب کریں۔ ہمارا یہ اولین فریضہ ہے۔ سیاسی پارٹیوں سے وابستگی اور ذاتی مفاد سے بالاتر ہو کر قادیانیوں کے خلاف کام کرنے والی جتنی بھی سنی تنظیمات ہیں یا جو ادارے ہیں، ہمیں ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، ان کے ساتھ ان کے کار خیر کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنا چاہیے، نیز اپنا وقت، اپنا مال ہمیں چاہیے کہ پیش کریں۔ قادیانیوں کا ہم مکمل طور پر معاشی اور معاشرتی بائیکاٹ کریں، نہ ہم ان سے میل جول رکھیں اور نہ ہی ان کی مصنوعات استعمال کریں۔ بحیثیت مسلمان ہمارا یہ اولین فریضہ ہے کہ ہم ان کے خلاف ہمارے منہ سے ایک ان کے خلاف نکلا ہوا لفظ بھی ایک جہاد کا معنی رکھتا ہے، ایک جہاد کی طاقت رکھتا ہے۔ تو دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم ضرور ان کے خلاف بائیکاٹ کریں، ان کے خلاف جہاد کریں۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے ضرور شیئر کیجیے، انہیں دوسرے لوگوں تک پہنچائیے۔ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو مزید ایسی آنے والی ویڈیو سے مکمل آگاہی ہوتی رہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، تو پلیز دوستو اسے ضرور شیئر کیجیے اور خود خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوش رکھیے۔ میری اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ، جزاکم اللہ خیرہ۔